सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ज़ुल जलाल ने मुझे अर्श के नीचे जो खजाने हैं उसमें से 2 आयतें मुझ पे नाजिल की हैं, जो सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयतें हैं। जो सोते वक्त इसको पढ़ लेगा ये आयतें काफी हो जाएंगी, शैतान से बंदा बच जाएगा, निगरानी हो जाएगी, कोई दुख नहीं पहुंचेगा। ये 2 आयतें जो रात को पढ़ के सोता है, सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयतें, इनको याद करना चाहिए। ये 2 आयतें कौन सी हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिल्लाहि मा फिस्समावाति वमा फिल अर्द वइन तुबदू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहि अल्लाह फयग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أشهد أن